अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल 51 की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एहसन वाहिद को। पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब, जो कि अब साबिक वजीर आजम पाकिस्तान हो चुके हैं, उनके मुतालिक आज से कुछ अर्सा पहले अगर हम पीछे जाएं तो ये बात की जाती थी कि वो और रजब तैयब उर्दवान जो हैं उनमें बहुत सारी मुमासलत पाई जाती है, उन्हें उनसे मिलाया जाता था, उन्हें उनसे तशबिया की जाती थी। और पीटीआई के जितने भी वफाकी वज़रा हैं, जितने भी कारकुन हैं, जितने भी MNAs हैं, वो सारे जो है वजीर आजम जो अब साबिक हो चुके हैं इमरान खान साहब को की क्वालिटीज, जो खसूसियात है, वो इस तरह की बताते थे कि वो रजब तैयब उर्दवान की मानिंद है। यानी उनकी जो खसूसियात हैं, उनका जो बात करने का अंदाज है, उनका पाकिस्तान को चलाने का अंदाज है, उनकी जो लीडरशिप की क्वालिटीज हैं, वो बिल्कुल वैसी ही हैं जो इससे पहले तुर्की के लीडर में थी, यानी कि रजब तैयब उर्दवान में। अब रजब तैयब उर्दवान में और इमरान खान साहब में किस हद तक मुमासलत है? अब इमरान खान साहब जिस तरह गवर्नमेंट में आए, इन्हें बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ब्यूरोक्रेसी ने इनके लिए मुश्किलात पैदा की, सियासतदानों ने इनके लिए मुश्किलात पैदा की, मुख्तलिफ अदारों ने इनके लिए मुश्किलात पैदा की, और इक्तिसादी तौर पर भी पाकिस्तान जो है वो तरक्की नहीं कर पाया, बल्कि मजीद जो है वो थोड़ा सा वीक हो गया। और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट थे जिन पर जो काम तेज होने की बजाय जो है मजीद स्लो हो गया था। अब दूसरी जानिब अगर हम देखें, जो तुर्की के वजीर आजम मुंतखब हुए थे पहले, रजब तैयब उर्दवान, और अब जो है वो सदर हैं तुर्की के, वो जब पावर में आए थे पहली बार, तो उन्हें किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ा था नाजरीन, और इमरान खान साहब को किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, इस सब पर जो है आज हम बात करेंगे। इमरान खान साहब जब पावर में आए तो उन्हें तो बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जिसका वो गाए बगाए जो है वो जिक्र भी करते रहते थे। वो कहते रहते थे कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो उनकी भर्ती की हुई है, मियां नवाज शरीफ साहब की, मियां शहबाज शरीफ साहब की, नून लीग की दौर की और पीपल्स पार्टी के दौर की भर्ती की हुई है, जिसकी वजह से हमारे जो है हाथ बंधे हुए, हम बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन हमें करने नहीं दिया जा रहा। अब नाज़रीन, अगर हम रजब तैयब उर्दवान को देखें, जब पहली बार वो अवामी वोटों से मुंतखब होकर आए और वजीर आजम बने, तो नाजरीन उस वक्त तुर्की में जो आईनी अदला के सरबराह थे, आईनी अदलिया के सरबराह थे, नजदत सीजर थे, जिन्हें जो है वो बाएं बाजू की जमातों ने जो है वो सदर मुंतखब किया हुआ था। आपको मैं ये बता दूं कि उस वक्त जो है बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा था उर्दवान को। सबसे बड़ी जो मुश्किल आई थी वजीर आजम बनने के बाद, वो कबीना के नामों की मंजूरी थी। उसमें भी उस वक्त के जो सदर थे नजदत सीजर, उन्होंने जो है बहुत सारी रुकावटें खड़ी की, और यहां तक के जब नाम मंजूरी के लिए गए, बिल्कुल आखिरी लम्हों में, आखिरी मोमेंट में जाके रजब तैयब उर्दवान साहब को वो नाम जो है तब्दील करने पड़े, यानी कि कबीना में रद्दो बदल करनी पड़ी ताकि बहुत सारे मसाइल से बचा जा सके। और उन्होंने इस मौके पर बड़े सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा किया। इसके बाद अगर हम देखें तो तैयब उर्दवान के लिए उस वक्त जब वो पहली बार इक्तदार में आए, उस वक्त जब वो पहली बार पावर में आए, उस वक्त पहली बार जब उन्हें अनाने इक्तदार दिया गया, तो उस वक्त जो थे अदारों के सरबराह तो तब्दील करना दूर की बात, अदारों के हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी वो तब्दील नहीं कर सकते थे। उन्हें इस हद तक जो है वो बेबस कर दिया गया था, उनकी राह में इस हद तक जो है वो रुकावटें खड़ी कर दी जाती थी। लेकिन नाज़रीन उन्होंने सब्र किया। इसके बाद देखें तो फौज और अदलिया की जो तलवार थी वो भी उर्दवान के सर पर हमेशा लटकती रही जब वो पहली बार इक्तदार में आए, क्योंकि अभी वो इक्तदार में पहली बार आए थे, उन्हें कोई ज्यादा तजर्बा नहीं था। फौज तो थी वहां की बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी और अदलिया भी स्ट्रॉन्ग थी। वो जो है सियासतदानों को किसी खातिर में नहीं लाते थे, जैसा कि हमारे यहाँ भी चंद मामलात में ऐसा होता है। उसके अलावा तुर्की में आपको याद होगा नाजरीन, तालबात के हेड स्कार्फ जो है वो पहनने पर पाबंदी होती थी, यानी कि तालबात जो है घर पर जो अपना सर है उस पर स्कार्फ नहीं बांध सकती थी तुर्की में। और जब तैयब उर्दवान साहब ने इलेक्शन लड़ा था तो उन्होंने अपनी आवाम से वादा किया था कि मैं जो है इन सब कवानीन को जो इस्लाम के खिलाफ हैं, जो इस्लामी रूह के मुनाफी हैं, इन्हें मैं तब्दील करूंगा। मैं आपको इजाजत लेकर दूंगा कि आप अपने चेहरे पर जो है वो पर्दा भी कर सकेंगी, निकाब भी कर सकेंगी, आप अपने सर पर को जो है वो ढांप भी सकेंगी, आप स्कार्फ भी कर सकेंगी। लेकिन नाजरीन बदकिस्मती से ये भी वो उस वक्त नहीं कर सके थे, क्योंकि उनकी राह में रुकावटें खड़ी कर दी गई थी, क्योंकि उनके हाथ बांध दिए गए थे, क्योंकि उनके अहकामात कोई मानता ही नहीं था, क्योंकि उन्हें कोई वजीर आजम मानने को तैयार ही नहीं था, क्योंकि हर शख्स सिस्टम में मौजूद चाहता था कि उन्हें नाकाम कर दिया जाए, क्योंकि वो सिस्टम को के खिलाफ आए थे जो इससे पहले तुर्की में हुकूमत कर रहा था। वो नहीं चाहता था कि वो कामयाब हो जाए और जो है आवाम जो है वो ऊपर आ जाए। जिस तरह इमरान खान साहब शोर करते हैं, जिस तरह इमरान खान साहब कहते
چاہتے ہیں کہ میرے خلاف سسٹم کو جو ہے وہ اکٹھا ہو گیا ہے, میرے خلاف بیوروکریسی مل گئی ہے, میرے خلاف جو ہے جتنے بھی پاکستان کے بڑے بزنس مین ہیں انہوں نے اتحاد کر لیا ہے, پاکستان کے جتنے بڑے پولیٹیشین ہیں انہوں نے اتحاد کر لیا ہے, سسٹم کو کے جتنے بڑے بڑے دعوے دار ہیں وہ چاہے بیوروکریسی ہے, ہماری ڈیموکریسی کے بہت بڑے بڑے لوگ ہیں, اس کے علاوہ ٹیکنوکریسی کے لوگ لگا لیں, ہمارے بزنس مین لگا لیں, ریاستی جتنے بھی ستون ہیں وہ میرے خلاف اکٹھے ہو گئے ہیں صرف اس وجہ سے کہ میں نے جو ہے عام آدمی کی بات کی ہے. بالکل اسی طرح اس وقت سچویشن تھی ترکی میں رجب طیب اردوان کی, سارے لوگ جو ہے وہ ان کے مخالف ہو چکے تھے. لیکن ناظرین یہ وہ تمام مسائل حل کرنے سے قاصر ہونے کے باوجود اب اتنے کامیاب لیڈر کیسے بن گئے, سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے. اور عمران خان صاحب جو ہے سیاست کے دائرے سے جو دائرہ ہے یا دھارا ہے اس سے آہستہ آہستہ باہر کیوں ہوتے جا رہے ہیں. انہوں نے ان مشکلات کا سامنا کیا, وہ بڑے لیڈر بن گئے. انہوں نے ان مشکلات کا سامنا کیا, یہ جو ہے بڑے لیڈر نہیں بن پائے, یہ تو سیاسی دائرے سے ہی جو ہے وہ باہر ہوتے جا رہے ہیں, باہر دھکیلا جا رہا ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں ناظرین؟ اس کی صرف جو ہے ایک وجہ ہے جو میں آپ کو دینے جا رہا ہوں. رجب طیب اردوان نے جتنی بھی مشکلات کا سامنا کیا لیکن انہوں نے اپنی اقتصادی ترقی پر جو ہے وہ زور دیا, انہوں نے اپنی معیشت کو بہتر کیا. ناظرین جب وہ اقتدار میں آئے تھے اس وقت $1 کے برابر جو ہے وہ ملین کی تعداد میں ترکی لیرے آپ کو مل جایا کرتے تھے. کوئی ترکی جانا نہیں چاہتا تھا, کوئی ترکی کو پسند نہیں کرتا تھا, وہاں ٹورزم نہیں تھی, وہاں پر کسی قسم کی جو معاشی پلانز تھے, بڑی بڑی کمپنیز تھی وہ نہیں تھی, بلکہ ترکی جو ہے بالکل تباہ حال تھا. وہاں پر لوگوں کو روزگار نہیں ملتا تھا, وہاں پر لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا. ان حالات میں جو ہے رجب طیب اردوان وزیر اعظم بنے. ساری رکاوٹوں کے باوجود, سارے سسٹم کی مخالفت کے باوجود انہوں نے ملک کو جو ہے اقتصادی طور پر اوپر لانا شروع کر دیا. اور وہ کسی بھی ریاست کے پہلے سربراہ ہیں جنہوں نے اپنی کرنسی سے 6 ڈیجٹ کا جو ہے وہ خاتمہ کر دیا. یعنی کہ 6 ڈیجٹ آتے تھے $1. اگر آپ وہاں پہ جاتے اور ترکی لیرے لینا چاہتے ہیں تو $1 کے بدلے آپ کو کئی ملین ترکی لیرے مل جایا کرتے تھے. لیکن اب جو ہے ٹرکش لیرے کی جو قدر و قیمت ہے وہ آپ کے سامنے, اور پاکستانی کرنسی سے بھی جو ہے اب ٹرکش لیرہ زیادہ سٹرونگ ہے. ناظرین اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے ترکی کو جو ہے G20 جو ممالک ہیں یعنی کہ دنیا کی 20 جو بڑی اکانومی ہے ان ممالک میں لا کر کھڑا کر دیا. انہوں نے ترکی کے دروازے جو ہیں ساری دنیا کے لیے کھول دیے. اس کے بعد جو ہے وہ صدارتی نظام کی طرف آئے. یعنی اس سے پہلے ان کی راہ میں جتنی رکاوٹیں کھڑی کی جاتی تھی, ان کی جتنی مخالفت کی جاتی تھی, جو لوگ ان کے خلاف کھڑے ہو گئے, جو لوگ انہیں کام نہیں کرنے دیتے تھے, وہ لوگ جو ان کی راستے میں جو ہے وہ بند باندھ دیتے تھے, ان سب چیزوں پر انہوں نے صبر کیا. پاکستان کو پاکستان کے آگے میں ترکی کو انہوں نے اقتصادی طور پر سٹرونگ کیا. اس کے بعد جو ہے وہ صدارتی نظام لے کر آئے, پھر اتنے پاورفل ہوئے جتنے کہ وہ آج ہیں. اس کے بعد انہوں نے امریکہ, روس, یورپ, وسطی ایشیا سے بھی یاری لگائی. امریکہ سے اس حد تک تعلقات رکھے. لاسٹ ٹائم جو وہاں پر آپ کو یاد ہوگا بغاوت ہوئی تھی, اس کی بغاوت کا جو رور رواں تھا فتح اللہ گولن, اس کو جو حمایت حاصل تھی وہ امریکہ کی تھی. اس سب کے باوجود انہوں نے جو ہے وہ امریکہ سے اپنے تعلقات برقرار رکھے. دوسری جانب روس سے بھی انہوں نے اپنے تعلقات اتنا نہیں رکھے. لاسٹ ٹائم روس سے جو ہے ٹرکی نے 400 S-400 میزائل جو ہے وہ پرچیز کیا ہے. ٹرکی جو ہے نیٹو کا بھی رکن ہے. اس سب کے مخالفت کے باوجود جو ہے یہ میزائل روس سے خریدے گئے. امریکہ کی دھمکیوں کے باوجود میزائل جو ہے وہ روس سے خریدے گئے. کیوں روس سے خریدے گئے؟ یہ ایک بہترین ڈپلومیسی کی وجہ سے. اب عمران خان صاحب سے کہاں پر چوک ہو گئی, کہاں پر یہ سارے معاملات ہوئے کہ ان مشکلات سے ایک رجب طیب اردوان تو نکل گئے لیکن وہ شخص جس کو ان سے کمپیئر کیا جاتا تھا وہ ان مشکلات سے نہ نکل سکا. وجہ تھی انہوں نے اپنی اقتصادیات پر زیادہ توجہ نہیں دی. عمران خان صاحب نے اس کا وہ خود بھی مانتے ہیں کیونکہ حکومت میں آنے سے پہلے خان صاحب کے پاس کوئی ٹیم جو ہے وہ تیار نہیں تھی. لوگ جو ہیں جتنے بھی وفاقی وزراء تھے وہ تیار نہیں تھے, وہ کام کرنا نہیں جانتے تھے, وہ صرف جو ہے تقریریں کرنا جانتے تھے. جس طرح اب اگر آپ دیکھیں تو ہمارے وزارت خزانہ جو ہے تقریباً 4.5 سال 3.5 سال جو ہے عمران خان صاحب نے حکومت کی ہے, اور ان 3.5 سالوں میں ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں انہیں 4 بار تبدیل کیا گیا ہے. پہلے وزیر خزانہ اسد عمر کو لگایا گیا, اس کے بعد حماد اظہر آئے, اس کے بعد جو ہے حفیظ شیخ لگائے گئے, اس کے بعد جو ہے شوکت ترین لگائے گئے. اور ناظرین یہ جو لاسٹ تھے حفیظ شیخ اور شوکت ترین صاحب, یہ وہی 2 لوگ ہیں جو اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے دور میں بھی وزارت خزانہ کو
संभाल सके हैं। यानी कि जिनके खिलाफ इमरान खान साहब जंग लड़ रहे थे, उन्हीं लोगों का सहारा लेकर इमरान खान साहब मुल्क को ऊपर उठाने की बात कर रहे थे। अब इमरान खान साहब के साथ अवाम खड़ी है, अवाम उन्हें चाहती है, अवाम जो है ये मानती है कि इमरान खान साहब के साथ जो है जुल्म किया गया, उन्हें जिस तरह से सिस्टम से बाहर किया गया, उन्हें जिस तरह से इक्तदार से निकाला गया, ये बिल्कुल नाइंसाफी है। लेकिन खान साहब, अब अगर आप भी इक्तदार में आते हैं तो खुदारा आप भी तैयारी करके आइएगा, खुदारा ऐसे लोगों को साथ लाइएगा जो जानते हो पाकिस्तान को संभालना कैसे है। खुदारा ऐसे लोगों के हाथ में जो है वो इख्तियार दीजिएगा जो इख्तियार का सही इस्तेमाल करना जानते हो, जो जानते हो पाकिस्तान को बुलंदियों पर कैसे लेकर जाना है, जो जानते हो पाकिस्तान की करेंसी को स्ट्रॉन्ग कैसे करना है, जो जानते हो अवाम की मुश्किलात को हल कैसे करना है, जो जानते हो अवाम के दुखों का मदावा कैसे करना है। बल्कि ऐसा ना करें कि अवाम के दुखों पर मजीद जो है नमक छिड़कें, ऐसा ना करें पाकिस्तान की माशरत को मजीद जो है वो बर्बाद कर दें, ऐसा ना करें अवाम के जो गम है उन्हें जो है वो मजीद बढ़ा दें, ऐसा ना करें वो कि अवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो जाए और अवाम जो है आपसे एक बार फिर दूर हो जाए। जिस तरह अवाम आपके दौरे हुकूमत में आपसे दूर थी, अगर एक बार फिर ऐसी सिचुएशन आ गई तो फिर आपको कभी आने का मौका खान साहब नहीं दिया जाएगा। इस उम्मीद के साथ कि जो भी होगा पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, मुझे दीजिए इजाजत। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब और हमारे Facebook पेज को लाइक कर लीजिए। शुक्रिया।